बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, मैं हकीम खालिद महमूद नक्शबंदी मुजद्दिदी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, मेरा चैनल हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर रोज नई से नई वीडियो मिल सके। और कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है सर्दी लगना, नमूनिया, पहलू का दर्द, पसली का दर्द, फेफड़ों की सोजिश, वर्म, इसके अलावा वजल मुफासिल यानी कि जोड़ों का दर्द जिसको उर्फ़े आम में गंठिया भी कहा जाता है, नुकरस, छोटे जोड़ों का दर्द, बड़े जोड़ों का दर्द, टीबी के लिए, दमा के लिए ये नुस्खा तकरीबन एंटीबायोटिक की हैसियत रखता है। यानी कि आप इन तमाम बीमारियों के लिए आप इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही अहम नुस्खा है, बनाने में भी आसान है, इतनी दिक्कत नहीं करना पड़ती। बहुत मुफीद, मुजर्रब, आजमूदा नुस्खा है। ये एक अक्सीर की हैसियत रखता है, बल्कि आप इसको अक्सीर आजम भी कह सकते हैं। जातुल जम ये है तिब्बी नाम। उर्फ़े आम में इसको पसली का दर्द भी कहा जाता है और पहलू का दर्द भी कहा जाता है। अगर इसकी लंबी चौड़ी डिटेल में जाए तो इसकी बहुत ज्यादा तफसीर है, तो मैं इतनी तफसील में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन अक्सर आपने सुना होगा या देखा होगा या जिन लोगों को ये पता है कि फेफड़ों में पानी पड़ जाता है एक साइड पे या दोनों पे, इसको इंग्लिश में प्लूरेसी भी कहा जाता है। ये नुस्खा उसके लिए बहुत मुफीद है। जिन लोगों को, बच्चों को, बड़ों को, जवानों को नमूनिया हो जाए, नमूनिया का भी आपको पता है कि कितने इसके बुरे असरात हैं। ये भी डायरेक्ट फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है। और नमूनिया की एक किस्म वो भी है कि जिसमें आदमी को इसहाल भी लग जाते हैं, यानी कि पेचिस नहीं कह सकते आप, दस्त कह सकते हैं, उर्फ़े आम में जलाब भी कहा जाता है। ये नुस्खा उनके लिए भी मुफीद है। अगर नमूनिया के अलावा भी पेचिस लगे हों या इसहाल हों या दस्त हों, जलाब हों, कोई भी सूरत में ये नुस्खा आप इनको इस्तेमाल करा सकते हैं। इसके अलावा जिनको टीबी का मर्ज है, सेल दिक, वो भी इस नुस्खे को बआसानी इस्तेमाल कर सकते हैं। आजकल क्योंकि सर्दी है, दमे का मर्ज जो है ये बहुत ज्यादा होता है। जिनको आम हालत में नॉर्मल मौसम में दमे की शिकायत नहीं होती, इस मौसम में आकर उनको भी ये दौरा शुरू हो जाता है और वो बेचारे सांस की तकलीफ में मुब्तला हो जाते हैं और सांस लेना मुश्किल हो जाता है। काफी इलाज मुआवजा के बाद भी उनको ये अफाका नहीं होता, बल्कि उनको इनहेलर के जरिए उनको वो सांस दिया जाता है, या बाप के जरिए या मशीन के जरिए, किसी तरीके से वो बेचारे अपना बड़ी मुश्किल से जिंदगी गुजारते हैं। जब फुल सर्दियां हों या फुल गर्मियां हों, दोनों सूरतों में। और इसके अलावा वजल मुफासिल, जोड़ों का दर्द, गंठिया जिसको कहा जाता है, जोड़ सूज जाते हैं, यूरिक एसिड जो जोड़ों में आ जाता है उसकी वजह से जोड़ों में दर्द होता है। ये नुस्खा यूरिक एसिड को भी खारिज करता है और जोड़ों को अपनी असल हालत में लाके उनकी दर्द को फाका करता है। तो इसके अलावा नाज़रीन, ये जिस्मानी ताकत के लिए भी मुफीद है। जिनके असाब कमजोर हैं, असाबी दर्दें रहती हैं, वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करें तो असाबी दर्दें भी खत्म हो जाएंगी, असाबी कमजोरी भी खत्म हो जाएगी। जो चल फिर नहीं सकते, थोड़ा कभी चले उनको थकावट महसूस हो जाती है जिस्मानी कमजोरी की वजह से, ये नुस्खा इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला उसकी जिस्मानी कमजोरी भी खत्म हो जाएगी। तो नाज़रीन, इसके साथ जो है शहद का इस्तेमाल आपने जरूर करना है। शहद के अलावा खालिस देसी घी, ये भी आपने जरूर इस्तेमाल करना है। ज्यादा मकदार में देसी घी इस्तेमाल करें और कोशिश किया करें खाने में गंदम, जौ और चने का आटा मिक्स करके बराबर वजन लेकर उसकी रोटी खाया करें, ताकि आपके मैदे की भी इस्लाह साथ साथ होती रहे। तो नाज़रीन, कुछ बीमारियां ऐसी हैं कि जो कि आदमी जितना मर्जी इलाज करा ले, जब उसको अफाका ना हो तो तवज्जो दें कि आपका मैदा तो खराब नहीं है।
تو ناظرین کوئی بیماری سے پہلے میدے کی اصلاح ضرور کر لیا کرے. کچھ بیماریاں میدے کی وجہ سے ٹھیک ہی نہیں ہوتی، جب اس کے میدے کی اصلاح ہو جاتی ہے تو وہ بیماری بھی آٹومیٹک خود بخود وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس لیے میدے کی طرف خصوصی توجہ دے، غذا ہضم ہو، پیٹ میں پھارا نہ ہو، تبخیر نہ ہو، غذا صحیح طریقے سے ہضم ہوتی ہو، کھانا جو ہے یہ بھوک رکھ کر کھایا کرے تو آدمی کا پیٹ جو ہے نا کافی حد تک ٹھیک رہ سکتا ہے. جب ہم کوئی اچھی چیز ملتی ہے تو پیٹ بھر کر کھا لیتے ہیں، جب کوئی مزاج کے مطابق نہ ملے تو پھر آدمی جو ہے نا وہ ہلکی پھلکی غذا کھاتا ہے. لیکن ایسا نہیں، خوراک جتنی مرضی اچھی ہو تو خوراک جو ہے یہ نارمل کھانی چاہیے. میں اکثر آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس کے 3 حصے کرنے چاہیے، ایک حصہ خوراک کا، ایک حصہ پانی کا اور ایک حصہ خالی. تو جب 3 حصے ہو جائیں گے تو ایک حصہ جو خالی ہوگا تو پھر وہ ہضم کرنے میں میدے کو آسانی ہوگی. روٹی جو ہے وہ چبا کر کھایا کریں، جتنی آپ چبائیں گے اتنا ہی جلدی اس کا ہضم ہونا ٹھیک ہوگا. تو ناظرین اب آتے ہیں ہم نسخہ کی جانب. نسخہ بہت آسان ہے، صرف 3 چیزیں ہیں. ایک تو سم الفار ہے جس کو عرف عام میں سنکھیا بھی کہا جاتا ہے، یہ 1 تولا آپ نے لینا ہے. شاخ گوزن یہ طبی نام ہے، اس کا دوسرا نام 12 سنگا ہے. جو ہرن کے اوپر سنگ ہوتے ہیں یہ اس کو 12 سنگا کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے سینگ کی جو کافی شاخیں ہوتی ہیں تو طب میں اس کو شاخ گوزن بھی کہا جاتا ہے اور 12 سنگا بھی کہا جاتا ہے. اور 1 تولا آپ نے 12 سنگا لینا ہے. تو 10 تولے آپ نے شیر مداد یعنی کہ آگ کا دودھ، آگ کے دودھ میں آپ نے 1 تولا سم الفار اور 1 تولا شاخ گوزن یعنی کہ 12 سنگا، یہ تینوں چیزوں کو آپ نے کھرل کرنا ہے. اتنا کھرل کریں کہ جب ٹکیاں بنانے کے قابل ہو جائے تو آپ نے اس کے قرص بنانے ہیں، چھوٹے چھوٹے قرص بنا لیں. آپ پھر ایک جو ہے کوزہ لے لیں اور کوزے میں جب یہ خشک ہو جائے قرص تو کوزے میں رکھ کر اس کو گل حکمت کریں. گل حکمت کا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ملتانی مٹی یا چکنی مٹی میں روئی ڈالنی ہے، کاٹن کی روئی. آپ نے اس کو کوٹنا ہے، کسی بھی ہاون دستے سے اس کو کوٹے تو وہ جب یک جان ہو جائے تو آپ کوئی کاٹن کا کپڑا لے لیں اور وہ جو آپ نے کوزہ لیا ہے اس کے اوپر ڈھکنا رکھ کر اس کو اوپر کپڑے کی مدد سے کپڑونی کریں، یعنی کہ اس کو 7 تہ بتایا 7 اس کو گل حکمت کر دیں، اوپر مٹی چڑھا دیں تاکہ اس کو جب آگ دی جائے تو پھٹے نہ. تو ناظرین 10 کلو آپ اوپلے لے لیں، 10 کلو اوپلوں میں آپ نے اس کو آگ دینی ہے. تو جب آپ اس کو نکالیں گے تو سفید رنگ کا کشتہ ہوگا، وہ آپ نے 1 رتی ہمراہ شہد استعمال کرائیں. کسی یہ جو میں نے آپ کو بیماریاں بتائی ہیں اس بیماری میں صبح کے ٹائم 1 رتی اور شام کے ٹائم 1 رتی ہمراہ شہد خالص ہو، چھوٹی مکھی کا ہو یا بڑی مکھی کا کوئی بھی مل جائے آپ اس کو استعمال کرا سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی گھی کا استعمال زیادہ کرائیں اور دودھ کا استعمال بھی کرائیں. تو انشاءاللہ تعالی کافی یہ جو بیماریاں آپ کو میں نے بتائی ہیں انشاءاللہ تعالی سب بیماریوں کے لیے یہ ایک اکسیر ہے. تو آپ اس کو ضرور استعمال کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.